अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। आज के टॉपिक पे बात करने से पहले जो है मैं आपको कुछ वीडियोस बताऊंगा, उसके बारे में बताऊंगा नहीं, दिखाऊंगा यहाँ पे। उसके बारे में थोड़ी सी तफसील से बात करेंगे। इससे पहले या अल्लाह ए रहमान या रहीम या करीम जलजलाल वल इकराम, मेरा जीना मरना सिर्फ तेरे लिए है और मैं तुझसे बहुत मोहब्बत रखता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगेन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। ज़रा वीडियोस देखिए। इत्ती सी, वो इत्ती सी से एक चुटकुला याद आया मुझे। एक इमाम साहब ने मस्जिद में नमाज पढ़ाई, आखिर में सद्दा साहब किया उन्होंने। जब फ़िक़ी मसाइल मालूम नहीं होते ना तो इज्तिहाद होता है, तो आजकल लोग मुज्तहिद बन रहे हैं। तो सद्दा साहब किया, मुक्तदी ने पूछा इमाम साहब कोई गलती तो हमारे सामने आई नहीं, तो आपने सद्दा साहब किया क्यों है? कहना छोड़ो यार, मैं जानता हूँ अल्लाह जानता है। भाई इमाम साहब बता तो देना कोई गलती, कोई सद्दा साहब। तो उन्होंने कहा असल में थोड़ी सी हवा निकल गई थी मेरी। लोगों ने कहा हजरत इससे तो वुज़ू ही टूट गया आपका। वो कह रहे हैं भाई बहुत थोड़ी सी निकली थी, बहुत थोड़ी सी। लोग कह रहे हैं हजरत जितनी भी थोड़ी हो इससे सद्दा साहब नहीं होता, वुज़ू टूटता है। कहते हैं भाई तुम्हें मैं कैसे समझाऊं, बहुत ज्यादा थोड़ी सी थी वो। इतनी थोड़ी सी से सद्दा नमाज टूट जाए, वुज़ू टूट जाए, ऐसा थोड़ी होता है, बहुत ही मामूली सी थी। तो जनाब एक मुफ्ती दूसरे मुफ्ती का किस तरह से मजाक उड़ा सकता है कि जिस इमाम साहब के बारे में ये बात कर रहे हैं, अगर तो ये सच है और अगर चुटकुले के लिए ये झूठ नहीं बोल रहे, अपनी पब्लिक को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए झूठ नहीं बोल रहे, तो हो सकता है कोई मुफ्ती ही हो जिस इमाम की वो बात कर रहे हैं। हो सकता है कोई आलिम हो, कोई मौलवी हो, कम से कम इमाम तो है ना, मौलवी तो हैं। तो बहरहाल शायद इनको परमिशन मिली हुई है। तो चलिए थोड़ा सा आगे देखते हैं, थोड़ा सा और चुटकुले सुनते हैं। वो एक आदमी था ना, उसकी बीवी बीमार थी, तो टेंशन में बैठा हुआ था। डॉक्टर ने आके कहा कि अफसोस की बात है आपकी बीवी सिर्फ 2 घंटे की मेहमान है। डॉक्टर का ख्याल था यही टेंशन होगी इस बेचारे को कि इतनी बीमार क्यों है। उसने लंबी आह खींची, सांस भरी लंबी, कहा डॉक्टर साहब जहां पूरी जिंदगी इंतजार किया, 2 घंटे और सब्र कर लेंगे। वो एक आदमी ने अपनी बीवी से कहा, वो उसको बीवी अच्छी नहीं लगती थी, तो एक दिन बीवी ने खूब मेकअप किया, बहुत डिस्टेंपर के डब्बे खाली किए और बड़ी खूबसूरत साड़ी पहनी, बड़ी खूबसूरत चूड़ियां और बालियां और बहुत लशपश बन के आ गई। मियाँ ने कहा भाई क्या खूबसूरत चूड़ियां हैं भाई, वाह वाह वाह। बीवी बड़ी खुश कि आज तो मियाँ को मैं क्या हो गई, पसंद आ गई। कह रहे वाह क्या खूबसूरत बुंदे हैं बेगम। कह रही जी बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। कह रहे बेगम काजल भी बड़ा लशपश। कह रही जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। बेगम आज पाजेब भी बड़ी खूबसूरत है, थैंक यू। आज तो साड़ी भी बड़ी खूबसूरत है जी, थैंक यू जी। अच्छी फिर भी नहीं लग रही। कहते मगर ये सारी चीजें अच्छी पहनी हुई है मगर तू अच्छी। एक आदमी मेरे पास आया, कहने लगा मुफ्ती साहब मेरी बीवी की ना शक्ल अच्छी है। तो जनाब अल्लाह ताला ने रस्सी ढीली छोड़ रखी थी, उसके बाद अल्लाह ताला ने फिर रस्सी खींची और फिर ये हुआ कि हम अनपढ़ का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करते। हम हुजूर के लिए कहते हैं कि हुजूर ने दुनियावी एतबार से लिखना पढ़ना नहीं सीखा। हुजूर को अल्लाह ने जो इल्म दिया, इल्म लदुन्नी दिया, इल्म गैब दिया, जितना इल्म दिया उसका हमको अंदाजा ही नहीं कर सकते कि हम देखो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान लिखवाया ना, तो चूंकि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, तो बाज दफा कातिब से ग्रामर की गलती हुई लिखने में, हमारे नबी ने उसकी करेक्शन नहीं की। आपको नहीं पता चला कि ग्रामर के लिहाज से ये गलत लिखा हुआ है, वो अब तक उसी तरह लिखा हुआ है। तो मैं अपने इन अल्फाज से रुजू करता हूँ, मुझसे बेहतियाती हुई है तो मैं रुजू करता हूँ अपने इन अल्फाज से। जिन लोगों का ये ख्याल है कि मेरी वजह से उनको तकलीफ़ हुई है तो मैं उन लोगों से मादरत भी करता हूँ, अल्लाह ताला से तौबा भी करता हूँ और अपने इन अल्फाज से मैं रुजू भी करता हूँ। तो जनाब आपने देखा कि किस तरह का सतही आलिम है ये शख्स, कि जो कुरान की अरबी है और जो फसा अरबी है या अरबी है अरब की, उस ज़माने में या आज, उसका मुकाबला गलती से ये कुरान की अरबी से करने लगे। और उन्होंने कहा कि जनाब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि वो लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, माज़अल्लाह जाहिल थे, उन्होंने उस वक्त उसकी कोई करेक्शन नहीं करवाई और आज तक वो चला आ रहा है।
تو بیسکلی اس قرآن کے الفاظ کے گرامر کو وہ عام عربی جو کہ بولنے میں استعمال کی جاتی ہے وہ اس سے مقابلہ کر رہے ہیں. لیکن اگر یہ واقعی عالم ہوتے، ان کو یہ علم ہوتا کہ قرآن کی جو گرامر ہے عربی ہے وہ سپیریئر ہے، چاہے کسی قسم کے بھی ایکسنٹ میں پوری دنیا میں کہیں بھی عربی بولی جائے، چاہے وہ مڈل ایسٹ میں ہو، چاہے ایسٹ میں ہو، چاہے ویسٹ میں ہو، دنیا کے کسی حصے میں بھی ہو. ان بیچاروں کو اس بات کا علم بھی نہیں ہے، لیکن اپنی صرف دھاگ بٹھانے کے لیے یہ بہت بڑی غلطی کر بھی بیٹھے، اور معذرت بھی اس طرح سے کر رہے ہیں کہ جناب اگر ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو برا لگا ہو، اگر ہو سکتا ہے آپ لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہو، تو جناب I don't know how to explain کہ آپ نے جو کچھ کیا مطلب اس کی معافی کوئی نہیں ہے. میں اس ویڈیو کے ذریعے میں آپ لوگوں کو چڑھانا نہیں چاہ رہا ہوں، عام لوگوں کو، کہ جناب آپ چڑھیں اور جا کر کے ان کے اوپر بمباری کر دیں. صرف یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں یہ غلطی کی ہے انہوں نے، بہت بڑی غلطی کی ہے. اس کی یعنی یہ خود کس طرح سے اس چیز کو آسانی کے ساتھ اپنے سر سے اس داغ کو مٹا سکتے ہیں. داغ تو کبھی نہیں مٹنے والا، داغ تو کبھی نہیں مٹنے والا. انہوں نے جو مسخرہ پن کیا لوگوں کو ہنسانے کے لیے، آپ جس یوں کہا جائے کہ جس ٹائٹل جو لے کے آپ سر پہ جب گھومتے ہیں، جس کی پگڑی لے کے گھومتے ہیں آپ، اس کو کہتے ہیں عالم، اس کو کہتے ہیں مفتی. آپ مفتی اور عالم کا ٹائٹل لے کے گھومتے ہیں. اگر تو آپ میری آواز سن رہے ہیں، اگر کوئی دوسرا میری آواز سن کے ان تک پہنچا دے، تو صرف ایک معافی کا دنیاوی ایک آسان طریقہ صرف یہ ہے کہ آپ اس ٹائٹل سے دستبردار ہو جائیں. یقین مانیے تھوڑی بہت آپ کو اس دنیا میں عزت شاید مل جائے. اس وقت اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے اپنے فیلڈ کے لوگوں نے آپ کو پروٹیکٹ کیا ہوا ہے، تو آپ کو انہوں نے ہی پروٹیکٹ کیا ہوا ہے جو آپ ہی جیسے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ وہ آپ ہی جیسے ہیں. میں ان لوگوں کے خلاف بھی جاؤں گا، کہنے کا مقصد یہ ان لوگوں کے خلاف بھی بات کروں گا جو آپ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. ہمارا ایک فیملی گروپ ہے واٹس ایپ کے اوپر، ایک انڈیا کی ویڈیو میرے سامنے آئی، کسی نے شیئر کی ہوئی تھی. اس میں جو ہے ایک دوسرے مولوی صاحب جو ہیں انڈیا کے، وہ آپ کو بہت زیادہ پروٹیکشن دے رہے تھے، اور چیخ چیخ کے کہہ رہے تھے کہ دیکھو ایک زبان سے لفظ پھسل گیا، پکڑ لیا آپ لوگوں نے. یہ زبان سے لفظ نہیں پھسلا ہے، آپ نے مسخرہ فن کرتے کرتے بہت بڑی غلطی کر دی. یعنی آپ نے مسخرہ فن قرآن میں بھی کرنے کی کوشش کی، اور یہ شیطان کسی کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. شیطان آپ سے بہت بڑا عالم ہے، اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے حملہ کرتا ہے. آپ کو بھی کب سے واچ کر رہا تھا، موقع کی تلاش میں تھا، موقع مل گیا اور آپ سے وہ الفاظ نکلوا دیے. جی ہاں، آپ سے وہ الفاظ نکلوا دیے. اور اس کے بعد اب میں یہ سمجھتا ہوں، میں ایک ہمدردانہ مشورہ دوں گا آپ کو جناب طارق صاحب، اپنی عزت کو تھوڑی بہت اس دنیا میں بحال رکھنی ہے. اس طرح سے نہیں چلے گا، تھوڑی بہت بحال رکھنی ہے. تو آپ اپنے اس عالم اور مفتی کے ٹائٹل سے دستبردار ہو جائیں. میں آپ کو بہت ہی ہمدردانہ مشورہ دے رہا ہوں. اس دنیا میں تھوڑی بچت ہو جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. میں میری قوم سارے مسلمان آپ کے لیے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ جو ہے نا بڑا غفور الرحیم ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دیں گے. بیچ میں یہ تصویر اقرار الحسن صاحب کی وہ کیا کر رہی ہے؟ ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، اگلی ویڈیو میں ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو بتاؤں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے، ہدایت دے. پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.